इसे मार दूंगा। इसने मेरा बच्चा मारा। इसने जहां जाकर वॉशरूम किया था वहां मेरा बच्चा था, और ये जाकर मेरे बच्चे के ऊपर बैठ कर वॉशरूम करके आया। अदनान भाई मेरा वो प्यारा साथी इस दुनिया से रुखसत हो गया और फिर उसकी डेथ हो गई। तकरीबन 3-4 दिन पहले उसका जनाजा था। इस बात को तकरीबन 10 दिन हो गए और फिर मेरा ड्राइविंग से दिल ही उठ गया और मैंने सब कुछ छोड़ दिया। मैं बिल्कुल भी लंबे रूट पर नहीं जाता, अब बस अपने शहर के अंदर ही करता हूँ। हो सकता है कि आपके सुनने वालों को ऐसा लगे कि शायद मैं अपने पास से कोई कहानी बना के आपको सुना रहा हूँ, जिस पे गुजरती है बस उसे ही पता होता है। मैं दुआ करता हूँ कि मेरा भाई जो इस दुनिया से रुखसत हो गया है, अल्लाह पाक उसे जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, उसके घर वालों को सब्र दे। अदनान भाई आपसे गुजारिश है कि अगर आपको मेरी ये कहानी अच्छी लगे तो इसे ज़रूर शेयर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़। तो भाई बहुत अफसोस है, पूरी हमदर्दी आपसे और उसके घर वालों से। अल्लाह ताला उसे जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए, उसके घर वालों को सब्र जमील दे और उसके दर्जात बुलंद फरमाए। बस दुआ कर सकते हैं, आप भी उसके लिए दुआ करते रहा करें। और जितने लोग कहानी सुन रहे हैं उस भाई के लिए दुआ करें। तो दोस्तों ये स्टोरीज सिर्फ स्टोरीज नहीं होती, मैं पहले भी कहता हूँ ये लेसन होता है हम लोगों के लिए, क्योंकि हम कभी कभार इन चीज़ों को इग्नोर करते हैं क्योंकि ज़ाहिर ये चीज़ें हमें नज़र नहीं आ रही होती, लेकिन देखें ये चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं क्योंकि हम बहैसियत मुसलमान इस चीज़ पर हमारा ईमान है कि ये चीज़ें इस दुनिया में है। कुरान पाक में इनका जिक्र है। माना ये चीज़ें हमें दिखाई नहीं दे रही होती तो इसका मतलब ये नहीं है कि ये चीज़ें हमारे आसपास नहीं है। कहा जाता है ये बहुत कसीर तादाद में, जहाँ तक मेरी नॉलेज है इसमें 2 किस्में हैं, अच्छे जिन्नात और बुरे जिन्नात। बुरे जिन्नात तो बुरे होते ही हैं, वो आपको तंग करेंगे ही। अगर खुदा न खास्ता आप पाकिज़गी की हालत में नहीं है और ऐसी जगह चले गए तो वो टाइम नहीं लगाते आप पे हावी होने में। और अच्छे जिन्नात भी तंग कर सकते हैं। मुझे किसी साहिब इल्म ने कहा था कि जब अच्छे जिन्नात आप उनकी ऐसी जगह चले जाते हो जहाँ पे वो इबादत कर रहे हैं, वहाँ मसरूफ़ हैं वो अल्लाह की इबादत करने में, तो आप गलती से उनकी जगह पे चले गए, उनकी इबादत में खलल आ गया, तब भी वो आप पे गुस्सा हो सकते हैं। और ये स्टोरी है जिसमें बच्चे बैठे, देखें सुनसान जगह, वीरान जगह, ऐसी जगह इन चीज़ों का मस्कन होती हैं। जितनी भी स्टोरीज, जहाँ तक अब तक का एक्सपीरियंस है, जितनी भी स्टोरीज मैं नरेट कर चुका हूँ, मैंने जितना सीखा है ना उसमें यही है कि जब भी ऐसी वीरान और सुनसान जगहों पे जाएं तो पहले ऊंची आवाज़ में कह दें कि अगर यहाँ पर अल्लाह की कोई और मखलूक है तो आप साइड पे हो जाएं। मैंने यहाँ से गुजरना है, मैंने वट एवर जो भी करना है, आप एक दफ़ा बोल दो, एक अनाउंस कर दो ऊंचा। माना थोड़ा डर लगता है जब ऐसी सुनसान जगहों पे, मेरा खुद का एक्सपीरियंस है, मैं खुद ट्रिप पे निकलता हूँ और रात भर मुझे ऐसी जगहों पर रुकना पड़ जाता है, सुनसान जगहों पे, फिर मैं भी ऊंची आवाज़ में बोल देता हूँ। हाँ थोड़ा दिल में डर आता है कि कोई चीज़ अपना आप जाहिर ना कर दे, लेकिन देखें खुदा न खास्ता उसके बाद आप जैसे ये भी स्टोरी थी, कोई बच्चे पे चढ़ गया और बच्चा मर गया उसका जिन का, तो इससे तो बेहतर है ना अल्लाह ताला हर किसी को महफूज रखे, अल्लाह बचाए ऐसी मखलूक से जो फिर जान नहीं छोड़ती। कुछ लोग आके कमेंट बॉक्स में बहुत मजाक उड़ाते हैं, बहुत बोलते हैं ये झूठ है, ये ऐसा नहीं है, वैसा नहीं। मैं पढ़ लेता हूँ, वो अलग बात है, मैं उसे इग्नोर कर देता हूँ। मैं आपको सही बात बता रहा हूँ, अगर मैंने वो वॉइसेस आपसे शेयर करना शुरू कर दी ना, जो लोग मुझे मना करते हैं आप अपनी वॉइस में करिएगा, हमारा नाम ना आए या हमारी वॉइस ना जाए, आप यकीन करें आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये स्टोरीज जब वो मुझे भेजते हैं और मैं सुनता हूँ ना, मैं क्या फेस करता हूँ, किसी की क्या क्या कंडीशन है, अल्लाह बचाए, दुनिया बहुत तकलीफ में है, बस अल्लाह ताला दिलों के हाल जानता है। तो अगर वो लोग, मैं सबको मुखातिब नहीं कर रहा, वो लोग जो कमेंट बॉक्स में आके अन्य वाह लिख देते हैं, फेक या झूठी स्टोरी, या ये अपने पास से बना रहा है, या ब्ला ब्ला जो भी, तो भाई अल्लाह ही हाफिज़ आपका। अगर आप इन मखलूक़ात को झुटला रहे हो तो मैं कुछ नहीं कह सकता, बाकी आप समझदार हैं। खैर बढ़ते हैं एक और स्टोरी की तरफ। मैं अपनी कज़न की कहानी शेयर करूंगा।
امید ہے کہ آپ کے لسنرز کو بس. میرا نام ظاہر ہے اور میں سرگودا سے بلانگ کرتا ہوں. میری جو کزن ہے وہ منڈی بہاؤدین سے بلانگ کرتی. وہ ایک گاؤں میں رہتی ہیں. انہیں چیزوں کے اثرات کی وجہ سے انہوں نے اپنے والد صاحب کو کھو دیا, اپنی والدہ کو کھو دیا, اور اسی چیز کی وجہ سے انہیں ایک بار طلاق ہو چکی ہے اور دوسری شادی بھی طلاق کے دہانے پر کھڑی ہے. یہ بات آج سے 4-4.5 سال پہلے کی ہے. آپ کو پتا ہے کہ گاؤں میں ایسے ہوتا ہے کہ لوگوں نے گائے بھینسیں رکھی ہوتی ہیں, ان کو چارہ ڈالنے کے لیے سارے بہن بھائی مل کے باہر سے چارہ لینے کے لیے جاتے ہیں اور خود سے ہی جانوروں کا خیال رکھتے ہیں. میری وہ کزن ایک دفعہ ایسے ہی اپنے والد صاحب کے ساتھ گئی. پہلے تو وہ اکثر صبح کے ٹائم جایا کرتی تھی, لیکن اس دن وہ شام کے ٹائم گئی تو ہوتا کچھ اس طرح ہے کہ انہیں چارہ اکٹھا کرتے کرتے تھوڑا سا ٹائم ہو گیا. آپ کو پتا ہے کہ جہاں پر چارہ ہوتا ہے یا مالٹے کے باغ ہوتے ہیں وہاں اکثر ان مخلوقات کا بسیرا ہوتا ہے. وہ بتاتی ہیں کہ سورج ڈھلنے لگ گیا اور اچانک مجھے ایک طرف سے خوشبو آنے لگ گئی. میں باغ میں بیٹھی ہوئی تھی. ہم لوگوں نے چارہ وغیرہ اکٹھا کیا ہوا تھا. وہ اپنے بھائی کا انتظار کر رہی تھی. ان کے ساتھ ان کی دوسری بہن بھی تھی. وہ بتاتی ہیں کہ جیسی ہی وہ خوشبو مجھے محسوس ہوئی, میں نے اس طرح کی خوشبو آج تک کبھی محسوس نہیں کی. میں اس خوشبو کی طرف چل پڑی. وہاں جا کر میں نے دیکھا تو آگے ایک بہت ہی خوبصورت لڑکا کھڑا ہوا تھا. اس سے پہلے کہ میں اس کے قریب پہنچتی مجھے پیچھے سے بہن نے آواز دی. اس نے مجھے بلایا. میں نے مڑ کر اس کی طرف دیکھا اور کہا بس میں آ رہی ہوں. اور جیسے میں نے مڑ کر واپس دیکھا وہ لڑکا وہاں سے غائب تھا. یہاں سے ہی ان چیزوں کی شروعات ہوتی ہے. پھر آہستہ آہستہ دن گزرنے لگ گئے اور 4-5 دن بعد اس کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو گئی. اسے بخار ہو گیا. اس ٹائم پہ اس کے والد اور والدہ زندہ تھے. وہ اپنے کمرے میں سوئی ہوئی تھی جبکہ اس کی والدہ کمرے میں داخل ہوئی تو وہ کیا دیکھتی ہیں کہ ان کی بیٹی یعنی میری کزن ہوا میں معلق ہے. رات کا ٹائم تھا. پپو یہ دیکھ کر حیران ہو گئی کہ یہ کیا ہو رہا ہے, اور جس طرح سے ایک پنکھا گھومتا ہے وہ اسی طرح سے گھومنا شروع ہو گئی. پپو کا ایک ہی بیٹا ہے اجاز, تو انہوں نے جلدی سے اپنے بیٹے کو آواز دی. اس کی 2 بڑی بہنوں کی شادی ہو چکی ہے. چھوٹی بہن کو بھی بلایا اور اس کی بھابھی کو بھی بلایا. جب وہ سارے آئے تو وہ دیکھ کر گھبرا گئے. وہ دعائیں کلمات پڑھنے لگ گئے اور معافیاں مانگنے لگ گئے کہ تم جو بھی ہو, جو چیز بھی ہو, ہماری بچی کو چھوڑ دو. مگر وہ چیز اسے چھوڑنے کا نام نہیں لے رہی تھی. تقریباً 5 سے 10 منٹ تک یہ ساری چیزیں چلتی رہی. کبھی وہ گھوم رہی ہے, کبھی مردوں کی آواز میں ہنس رہی ہے. تقریباً 10 منٹ تک جب پپو اور باقی سب مسلسل قرآنی آیات اور آیت الکرسی وغیرہ پڑھتے رہے تو وہ ایک دم سے رک گئی اور دھڑام سے اپنی چارپائی پر گری. اس کے گھر والے بہت پریشان ہو گئے, اور آپ کو پتا ہے کہ گاؤں والے اس بات پر بہت زیادہ یقین کرتے ہیں. صبح اٹھ کر پپو نے اپنے بھائی کو فون کیا تو انہوں نے بتایا کہ ہمارے پاس یہاں مسجد میں ایک عالم ہے, وہ اس چیز کا علم رکھتے ہیں, تو ہم ان کو دکھاتے ہیں. تو 2 دن کے بعد وہ عالم صاحب ان کے گھر آئے. وہ سرگودا سے ٹریول کر کے ان کے گھر گئے. وہ جیسے ہی گھر کے اندر انٹر ہوئے تو وہ چیخنا چلانا شروع ہو گئی. اس کے اندر سے ایک مرد کی آواز آ رہی تھی. تم لوگوں نے کس کو بلایا؟ کون ہے یہ؟ اس کو بولو یہاں سے دفع ہو جائے. میں اس کو مار دوں گا, تم لوگوں کو بھی مار دوں گا. جیسے کوئی کسی کے آنے سے گھبرا جاتا ہے تو وہ یہ چیز بھی ان کے آنے سے ویسے ہی گھبرا گئی اور پریشان ہو گئی. تو پھر عالم صاحب نے اس مخلوق سے بات کی تو اس جن نے بتایا اس نے بہت ہی اسٹرانگ پرفیوم لگایا ہوا تھا اور میں اس کی خوشبو سونگھ کے اس کی طرف آیا ہوں اور اب میں اسے لے کر جاؤں گا. میں نے اس کو نہیں چھوڑنا. تو میرے جو کزن ہیں اجاز بھائی, وہ مجھے بتاتے ہیں کہ مجھے زندگی میں کبھی اتنا خوف محسوس نہیں ہوا جتنا مجھے اس ٹائم خوف محسوس ہوا
जब मेरी बहन इस मर्दाना आवाज में बात कर रही थी। मेरे छोटे बच्चे हैं और मैं डर रहा था कि कहीं ये मेरे बच्चों को कोई नुकसान ना पहुंचा दे। आलिम साहब ने इन जिन को बहुत ही कंफ्यूज करने की कोशिश की, मगर उसकी एक ही बात थी, मैं इसे छोड़कर नहीं जाऊंगा। वक्ती तौर पर तो उन्होंने इसे दम वगैरह किया, उस पे पानी वगैरह छिड़का तो उस टाइम वो चला गया। फिर आलिम साहब ने एक तावीज बना कर दिया कि अब इसे ये पहनाए और पानी दम करके दिया और कहा कि इसको ये पानी पिलाते रहे। तावीज इसके बाजू पर बांध दें और ये पानी घर के चारों तरफ छिड़क दें। अब आपको मैं यहाँ बताता चलूं कि उनके घर का नक्शा भी बहुत अजीब सा था। दरवाजे से अंदर एंटर होते ही तो घास काटने वाली जगह थी। एक तरफ भैंसों का बड़ा सा मैदान है और वहां से एक दरवाजा बाहर की तरफ निकल रहा है।